ब्रायलर को पर लग गए। मुर्गी का गोश्त 15 रुपये बढ़कर 519 रुपये किलो में फरोख्त। साफी गोश्त 580 रुपये का किलो हो गया। सिंध ब्रायलर की कीमत में 10 रुपये किलो इजाफा। होल सेल रेट 344 रुपये। परचून बाजार में कीमत 358 रुपये हो गई। अंडों की फी दर्जन कीमत 236 रुपये पर बरकरार। पेटी 6960 रुपये में दस्तयाब। महंगी सब्जियां और फल मनमाने रेट्स पर फरोख्त। प्याज 220, टमाटर 300, लहसुन 440, अदरक 450, लीमू 250, सब्ज मिर्च 180 रुपये किलो में फरोख्त। टिंडे 260, गोभी 250, बैंगन 160, भिंडी 240, शिमला मिर्च 380, घिया कद्दू 220, मेथी 440 रुपये की किलो हो गई। केला 240 रुपये का दर्जन। आलू बुखारा 480, सेब 440, आम 360, आड़ू 340, अमरूद 300 रुपये, गरमा 250 रुपये किलो में दस्तयाब। और सूबाई वज़ीर सुहेब अहमद भट्ट की ज़ेर सदारत मोबाइल एक्सल लोड मैनेजमेंट सिस्टम का जायजा इजलास। 5 अजला अटक, जहलुम, चकवाल, मुल्तान और जंग में मोबाइल एक्सल लोड मैनेजमेंट सिस्टम फाल। मोबाइल वेट स्टेशन पर ओवरलोडिंग के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी। मुतल्लिका हुकाम की ब्रीफिंग। वज़ीर तामीरात व मवासिलात सुहेब अहमद भट्ट बोले, ओवरलोडिंग पर काबू पाने से सड़कों पर हादसात की रोकथाम में मदद मिलेगी। सड़कों की पायदारी और शहरियों के महफूज सफ़र को यकीनी बनाया जा रहा है। चोंग में 4 अफराद के कत्ल का वाक़या सुबह 5:45 बजे पेश आया। पुलिस के मुताबिक मुलजिम अपने भाई की सरकारी राइफल लेकर ससुराल पहुंचा और फायरिंग कर दी। मुलजिम ने मुबैना तौर पर अपनी बीवी के सर में गोली मारी। ससुर अली खान की छाती और साले को कमर में गोली लगी, जबकि सास शुमारा बीवी को भी गोलियां लगीं। हंजरवाल में खुले मैनहोल में गिरने से 8 साला बच्चे की मौत। गफलत के मुर्तकिब अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज। मुलजिमान के खिलाफ दफा 322 के तहत कार्रवाई की गई। गुज़िश्ता रोज हकीमुल्ला गली में खेल रहा था कि अचानक खुले मैनहोल में गिर गया। बच्चे को फौरी तबी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल किया गया, ताहम वो जानबर न हो सका। जोसेफ कॉलोनी पुलिस स्टेशन के करीब तेज रफ्तार ट्रॉली ने साइकिल सवार को कुचल डाला। हादसे में बुजुर्ग शहरी मौके पर जान बहक हो गया। दरोगा वाला में करंट लगने के बाद एक शख्स जान बहक, दूसरा जख्मी हो गया। रेस्क्यू के मुताबिक दोनों लोडर गाड़ी पर जा रहे थे कि 11 केवी तार से करंट लग गया। चौबीस घंटों के दौरान मुख्तलिफ ट्रैफिक हादसात में 10 अफराद जान बहक हो गए। रेस्क्यू तर्जुमान के मुताबिक सूबे में 1423 ट्रैफिक हादसात पर रेस्क्यू सर्विसेज फराहम की गई। सबसे ज़्यादा 277 ट्रैफिक हादसात लाहौर, 91 मुल्तान और 79 फैसलाबाद में रिपोर्ट हुए। लाहौर में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 277 ट्रैफिक हादसात में रेस्क्यू सर्विसेज फराहम की गई हैं। हादसात में 328 अफराद जख्मी हुए, जिनमें 101 जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल किया गया, जबकि 226 मामूली जख्मियों को मौके पर तिब्बी इमदाद फराहम की गई। पंजाब हुकूमत का आइंदा साल 3 रोज तक बसंत मनाने का ऐलान। साल 2027 में बसंत 12, 13 और 14 मार्च को मनाई जाएगी। बसंत के मौके पर मौसीकी, सकाफती सरगर्मियों और जश्न का एहतमाम किया जाएगा। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को बसंत 2027 में शिरकत के लिए लाहौर आने की दावत। वज़ीर आला पंजाब ने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों और बैन अक़वामी मेहमानों को बसंत लाहौर 2027 में शिरकत की दावत देते हुए कहा कि 12, 13 और 14 मार्च की तारीखें महफूज कर लें। मरीम नवाज का कहना था कि इंशाअल्लाह मिलकर बसंत 2027 को यादगार बनाएंगे। उन्होंने कहा कि मैं इंतज़ार करूंगी, लाहौर इंतज़ार करेगा, पाकिस्तान आपका इंतज़ार करेगा। गर्मी और हफ्त से परेशान शहरियों के लिए लोड शेडिंग का अजाब। शदीद हफ्त में बिजली की तलब बढ़ते ही लेस्को का तरसीली निज़ाम दबाव का शिकार। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में गैर एलानी और जबरी लोड शेडिंग का सिलसिला जारी। शहरी घंटों बिजली से महरूम, कारोबारी सरगर्मियाँ मुतासर। हाई लॉसेज इलाकों में लोड शेडिंग 6 घंटे तक पहुँच गई। ज़राए के मुताबिक लेस्को की दिन के औकात में तलब 3600 मेगावाट, रात में औसत तलब 5200 मेगावाट तक पहुँच जाती है। दिन के औकात में सोलर सिस्टम के बायस बिजली की तलब कम रहती है। किसी भी वक्त लाइट जो है वो लोड शेडिंग हो रही है, जिससे कारोबारी मामला सारे मुतासर हो रहे हैं।
گھروں میں بھی سارے جو بیوی بچے یا جس طرح کا بھی ماحول ہے ہر کسی کے گھر کا وہ ڈسٹرب ہوا پڑا ہے، ٹھیک ہے نا، بجلی پانی ہر قسم کی چیز جو ہے اس کا بیڑا غرق ہوا ہے۔ کاروبار جو ہے وہ سارے تباہ ہو چکے ہیں۔ گھروں میں جائیں تو گھر میں مطلب لائٹ نہیں ہوتی، وہاں بھی لوگ پریشان ہیں، گھر والے پریشان ہیں، اور کاروبار کی طرف آتے ہیں تو یہاں پہ لائٹ نہیں ہوتی۔ لائٹ نہ ہو تو آپ کو پتہ ہے کوئی کام نہیں ہوتا۔ سب تو وڈی چیز ہے کہ جدوں تسی گھر جانا ہے، حالانکہ بجلی بہترین مہنگی ہے، وہ شکو شبہ والی گل ہی کوئی نہیں، اس دے باوجود بھی نہ ہوئے تو جیڑا بندہ مسکین گھروں محنت مزدوری کر کے جاوے وہ پکھا بھی لا کے نہ پوے تو پھر موت ہی ہے۔ مانسون کا مہینہ ہے، اوپر سے لائٹ چلی جاتی ہے، تھوڑی سی ہوا چلے لائٹ چلی جاتی ہے، ٹھیک ہے، اوپر سے مہنگائی فل ٹائم بڑھی جا رہی ہے۔ غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، کوئی ٹائم نہیں ہے لائٹ جانے کا، کوئی ٹائم نہیں ہے لائٹ آنے کا، بے ٹائم جا رہی ہے، لائٹ جاتی ہے، ساری مارکیٹ کاروبار متاثر ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، تو سمجھ نہیں آ رہا یہ ہماری گورنمنٹ کیا کر رہی ہے۔ دن بھر ٹرپنگ اور رات کو لوڈ شیڈنگ نے زندگی اجیرن کر دی، کاروباری سرگرمیاں بھی متاثر ہو رہی ہیں۔ بجلی کی لوڈ شیڈنگ پر شہری پھٹ پڑے، کہا گرمی اور ہب کے ساتھ بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ سے جینا محال ہے، گھر میں سکون ہے نہ باہر، کاروبار بھی تباہ ہو گیا۔ مہنگائی کے مارے عوام پر مزید بجلی گرانے کی تیاریاں، بجلی کی قیمت میں 2 روپے 52 پیسے فی یونٹ اضافے کا امکان، سی پی پی اے نے بجلی مہنگی کرنے کی درخواست نیپرا میں دائر کر دی، نیپرا سی پی پی اے کی درخواست پر 27 اگست کو سماعت کرے گا، درخواست جولائی کے ماہانہ فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں دائر کی گئی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت صاف پانی سے متعلق مسلسل چھٹا اجلاس، وزیر اعلیٰ نے ہر ضلع میں پروجیکٹس پر پیش رفت کا تفصیلی جائزہ لیا، واٹر فلٹریشن پلانٹس کی بروقت تکمیل کی ہدایت، 9 اضلاع میں 2778 نئے واٹر فلٹریشن پلانٹ کے پروجیکٹس پر رپورٹ پیش، رحیم یار خان بہاولپور اور ڈی جی خان میں واٹر باٹلنگ پروجیکٹ پر اظہار اطمینان، مریم نواز کا کہنا تھا عوام کی سہولت کے پیش نظر واٹر فلٹریشن پلانٹ پروجیکٹ کی تکمیل بہت ضروری ہے۔ ریاض ایئر نے لاہور میں فضائی آپریشن کا آغاز کر دیا، علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر ریاض ایئر کی افتتاحی پرواز کا پرتپاک استقبال، پہلی پرواز RX676 لاہور ایئرپورٹ پہنچ گئی، PAA فائر اینڈ ریسکیو سروسز کا افتتاحی پرواز کو واٹر سلوٹ، سعودی سفیر نواف بن سعید المالکی کا ریاض ایئر کی افتتاحی تقریب میں شرکت، لاہور ایئرپورٹ پر ریاض ایئر کی آمد پر ربن اور کیک کاٹی کی تقریب، لاہور اور ریاض کے درمیان فضائی رابطے سے مسافروں کو مزید سہولت ملے گی۔ چونگ ٹریننگ کالج لاہور میں 20 کروڑ روپے کے مبینہ غبن کی تفصیلات سامنے آ گئی، انکوائری رپورٹ کے مطابق 16 کروڑ 90 لاکھ روپے تربیتی فیس، پیرا اور کسٹم کی مد میں، جبکہ 3 کروڑ 10 لاکھ روپے کھانے اور کینٹین کی آمدن کی مد میں مبینہ طور پر خود بخت کیے گئے۔ انکوائری رپورٹ کی روشنی میں DIG محبوب اسلم کو OST جبکہ DSP شاہد جاوید کو معطل کر دیا گیا۔ اسٹیج اداکارہ عروج پر تشدد اور مبینہ زیادتی کے مقدمے میں پیش رفت، عدالت نے ملزم ناصر خان کو 24 اگست تک گرفتار کرنے سے روک دیا، عدالت نے ملزم کو شامل تفتیش ہونے کا حکم دے دیا، عدالت نے آئندہ سماعت پر پولیس سے مقدمے کا ریکارڈ طلب کر لیا، ایڈیشنل سیشن جج عدیلہ الطاف نے کیس کی سماعت کی، ملزم کے خلاف تھانہ سبزہ پولیس نے مقدمہ درج کر رکھا ہے۔ ٹک ٹاکر عائشہ جٹ سے مبینہ زیادتی کے الزام کا معاملہ، رجب بٹ سمیت 5 ملزمان کے خلاف استغاثہ پر سماعت، ملزم سلیمان حیدر کے وکیل کے پیش نہ ہونے پر فرد جرم عائد نہ ہو سکی، عدالت کا رجب بٹ سمیت 5 ملزمان پر 29 اگست کو فرد جرم عائد کرنے کا فیصلہ، ایڈیشنل سیشن جج ظفریاب چدھر نے کیس کی سماعت کی، عدالت کا آئندہ سماعت پر تمام ملزمان اور وکلاء کو حاضری یقینی بنانے کی ہدایت۔